बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मरीम शेख। नाज़रीन, जैसा कि वज़ीर-ए-आज़म के हमरा जो हैं इसहाक डार वतन वापस पहुंच चुके हैं 5 साल के बाद, और उन्होंने आते ही कहा है कि पाकिस्तान को जो है दोबारा बुलंदी पर ले जाएंगे, जबकि मुल्क की सूरत हाल सारी आपके सामने है। इसी पर मज़ीद गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ जो है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार नासिर नकवी साहब मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात उनसे जानते हैं। सर जी, इसहाक डार के जो है 5 साल बाद वतन वापसी हुई है, तो आपको क्या लगता है कि वो अब क्या तीर मारेंगे 5 साल बाद पाकिस्तान आके? मरियम, बात ये इसहाक डार की जो वापसी है ये बड़ी सवालिया निशान है, और सवालिया निशान इसलिए है कि देखना ये है कि जैसे आपने कहा वो क्या तीर मारेंगे। माजी में उनकी कारकर्दगी बहुत अच्छी थी, नून लीग उनसे खुश है, लेकिन इस वक्त वो इश्तिहारी थे। उनकी जायदादें जो लाहौर में थीं वो नीलाम की गई हैं, अब वो अदालत में पेश होंगे। आज भी उनकी समाअत थी जो नहीं हुई, और आज उन्होंने सेनेट का हल्फ उठा लिया, यानी ईवान बाला का हल्फ उठा लिया उस शख्स ने जो मुजरिम है अभी, क्योंकि अभी अदालत ने फैसला नहीं दिया, उनको बरी नहीं किया। तो इसका मतलब ये है, तो सवालिया निशान या मुखालफिन की बात तो आई कि सामने। अब एक बात तो ये होगी सियासी तौर पे कि नवाज़ लीग, ज़ाहिर है नवाज़ शरीफ साहब 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं, लेकिन मैं ये नहीं मानता कि अगर 3 दफ़ा रहे तो बहुत ज़्यादा तजुर्बेकार हैं। अगर तजुर्बेकार थे तो 3 दफ़ा ही निकाले क्यों गए? अगर इतनी बहुत अच्छी सियासत थी, यानी वो कहीं ना कहीं उनको फंसाया गया या फंस गया या जो भी है गलती की। लिहाजा इसी तरह शहबाज शरीफ साहब जो पहली दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बने, अब इनको ज़रूरत पड़ गई और शहबाज शरीफ साहब ने उनको बुलवा लिया इसहाक डार को। लेकिन आज ये खबर छपी है कि मिफ्ता इस्माइल कह रहे हैं कि मैंने ज़बानी इस्तीफ़ा दिया, हालांकि तमाम अखबारात में ये लिखा हुआ, कल सुर्खियाँ थी पाकिस्तान के तमाम अखबारात की कि नवाज शरीफ साहब ने इनको डार साहब को नामज़द कर दिया और मिफ्ता इस्माइल ने बाकायदा इस्तीफ़ा दे दिया, बल्कि उनको इस्तीफ़ा पेश कर दिया है। हालांकि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मौजूद थे, ठीक है मुशावरत से हुआ होगा, लेकिन लोगों को तो तनकीद करने का मिल गया मौका कि भैया आप वहाँ क्यों कर रहे हैं, पाकिस्तान की हुकूमत है, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म में, पाकिस्तान आपने वापस भी आना है, आप यहाँ इस्तीफ़ा देते वो यहाँ तशरीफ़ लाते, यहाँ उनको आप वज़ीर बना देते। लेकिन दूसरी बात ये है कि अगर जो इसहाक डार साहब हैं, इन्हीं ने अगर माजी में बहुत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया, अगर डॉलर को 210 से वो 190 पे ले आए थे, या उससे पहले उन्होंने मईशत को जो है बड़ा सहारा दिया, तो आज के हालात जो हैं वो भी तो सवालिया निशान है कि आज के हालात, यानी आप सियासी हालात कहें, आप मुआशरती हालात कहें, आप मुआशी हालात कहें, आप ज़मीनी हक़ाइक़ कहें कि जो सैलाब की वजह से, तो हालात इतने बुरे हैं। फिर एक और सबसे बड़ी बात कि इसहाक डार का सबसे बड़ा इम्तिहान ये है कि हुकूमत जो है अबूरी है, कोई 5 साल की हुकूमत तो नहीं है कि वो आएंगे, प्लानिंग करेंगे, अगला बजट देंगे, उसमें सब कुछ कर लेंगे। तो ये चंद माह की जो हुकूमत रह गई है, इसमें सोचने की बात है कि आखिर अगर बहुत अच्छे थे तो उनको ज़ाया क्यों किया जा रहा है, और अगर बहुत अच्छे नहीं तो लाके उनको गंदा क्यों किया जा रहा है। तो ये बहुत सी चीज़ें हैं जो मुस्लिम लीग के अंदर भी डिस्कशन हो रही है और मुस्लिम लीग से बाहर भी मुखालिफिन भी कर रहे हैं। सही हो गया। सर जी, वज़ीर-ए-आज़म हाउस से ऑडियो लीक हुई है जो भी शहबाज शरीफ की और मरीम नवाज़ के दामाद को लेके, जो भी उसका नतीजा आपकी नज़र में क्या है, क्या देखते हैं आप उसको? अच्छा, नतीजा क्या निकलना है? नतीजा देखें, ये कुछ चीज़ें होती हैं दबाव के लिए, लेकिन देखना ये है कि इसके पीछे कौन है, दिमाग किसका है और ये मामला हुआ क्यों। अब इसमें जो दूसरी दिलचस्प बात है वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि अब उन्हें इल्हाम भी होने लग गया है। वो कह रहे हैं ऑडियो अभी तो वो भी आने वाली है जिसमें मरियम नवाज़ जो हैं वो बात कर रही हैं अपने वालिद मोहतरम से, नवाज़ शरीफ साहब से, कायद से, और वो कह रही है फ़िक्र ना करें, इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने घर का बंदा है, वो इनको जनाब तोशा खाने में इनको नाअहल कर देगा। अब इनका इल्हाम कहाँ से हो गया? अभी तक इन्हें इल्हाम का ये ऐलान नहीं किया कि मुझे इल्हाम होता है, लेकिन जो हरकतें हैं वो इल्हाम की बातें सामने आने लग गई हैं कि वीडियो या ऑडियो अभी आई नहीं है, वो कह रहे हैं आने वाली है। फिर वो ये भी बताना कि इसमें क्या क्या है। हो सकता है साबका खातून अव्वल उनके पास मौक्कल थे, उन्होंने बता दिया उनको, लेकिन इसके अलावा कुछ नहीं है। जुल्म हो रहा है, और ये जो कुछ भी हुआ इस पर हुकूमत पाकिस्तान ने एक बड़ा स्टेप लिया है। वो कौमी सलामती कमेटी का कल इजलास बुलाया, उसमें हमारे तीनों जो आर्मी चीफ़ हैं, बर्री, बहरी और फ़ज़ाई, वो भी मौजूद होंगे, चीफ़ ऑफ स्टाफ भी होंगे, तमाम 3 जो बड़ी हमारी पाकिस्तान की बल्कि दुनिया की बड़ी एजेंसी हैं, IB है, ISI है, MI है, इसके सरबराहान भी शामिल होंगे और आला क़यादत भी होगी, वज़ीर दाखिला भी होंगे, सब लोग होंगे। अब इनका फ़ैसला होना चाहिए कि वो उस मुलज़िम को ला के
قوم کے سامنے پیش کرے کہ جس نے یہ حرکت کی. اگر پاکستان یا کوئی بھی اسٹیٹ جو جمہوری ملک ہے, جو آزاد ملک ہے, وہاں اگر وزیر اعظم یا صدر کا آڈیو جو اس طرح لیک ہونے لگ جائے تو دنیا بھر میں سبکی ہوتی ہے, بد اعتمادی کی فضا ہوتی ہے. جو دنیا کے باہر سے لوگ آتے ہیں یا مہمان, تو پھر ان کی آڈیو بھی لیک ہو سکتی ہے. وہاں ہر قسم کی باتیں ہوتی ہیں, وہاں ہنسی مذاق بھی ہوتا ہے, وہاں کچھ کوئی بات بھی ہو سکتی ہے, وہ لیک کریں, اس کو بات کا بتنگڑ بنا لیں. لہٰذا کل جو سلامتی کونسل کا اجلاس ہو رہا ہے اس میں یہ فیصلہ کرنا پڑے گا, اور بڑے زوردار انداز میں کرنا پڑے گا. کیوں کہ رانا ثناء اللہ نے ایک بات کر دی ہے کہ ہم اصل بدے تک پہنچ گئے ہیں. اب ڈیٹا جو ہے وہ انٹرنیشنلی جو ہے وہ آ چکا ہے, اور وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ برائے فروخت بھی ہے. اچھا, برائے فروخت ہے تو کتنے میں؟ 3.5 لاکھ روپے میں, ڈالر میں یہ برائے فروخت ہے. لیکن دوسری طرف کیا الزام لگایا جا رہا ہے کہ جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں جناب یہ تو ڈیٹا والوں کو منع کرنے کے لیے اور ڈیٹا لینے کے لیے انہوں نے 5 ارب کی ان کو پیشکش کر دی ہے. اب یہ کوئی دماغ کی خرابی ہو گیا کہ جو ڈیٹا جو ہے برائے فروخت اعلان کے ساتھ بک رہا ہے 3.5 لاکھ ڈالر کا, اس کے آپ 5 ارب دے رہے ہو. تو مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا ہے. مقصد یہ ہے کہ آپ کے یہاں کوئی روایات نہیں ہے, آپ کے یہاں کوئی اصول نہیں ہے, کوئی آپ کو حدود نہیں ہے, ساری حدود آپ پار کر چکے ہیں. لیکن پھر سوالیہ نشان وہیں کا وہیں ہے کہ آخر یہ لیک کیسے ہوئی اور اس کے پیچھے کون ہے اور ان کو کیا سزا ملے گی کہ نہیں ملے گی, تاکہ آئندہ کے لیے جو ہے وہ پیش بندی کی جا سکے. بالکل ٹھیک. سر, عمران خان نے کل GC میں خطاب کیا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ بھی ایک ظلم ہے کہ نئی نسل کے لیے سیاستدان ان کو پرووائڈ کیا گیا. ہمیں عمران خان صاحب سے اختلاف ہو یا اتفاق ہو یہ ایک الگ بات ہے. ہم کہتے ہیں چاہے وہ نواز لیگ کا ہو, نواز شریف صاحب کو لایا جائے اور ان کا استقبال کر کے ان سے خطاب کرایا جائے کسی بھی یونیورسٹی میں, وہ بھی غلط ہے. اگر آصف زرداری کو خطاب کرایا جائے تو وہ بھی غلط ہے. ہاں, بطور صدر, بطور وزیر اعظم یہ لوگ جاتے ہیں, وہ ان کا حق ہے. وہاں وہ بات کرتے ہیں قومیت کی, وہاں بات کرتے ہیں ریاست کی, وہاں بات کرتے ہیں ترقی کی, وہاں بات کرتے ہیں تعلیم کی, درس و تدریس کی بات کرتے ہیں, تعلیم و تربیت کی بات کرتے ہیں, سیاسی بات نہیں کرتے. اب یہاں افسوسناک بات یہ ہوئی کہ یہاں انہوں نے ایسی باتیں کی کہ جو اپنے جلسوں میں کرتے ہیں انہیں وہی چورن بیچا. پہلے IT کی بات شروع کی, بھارت سے مقابلہ کرنا شروع کیا. اس کے بعد جب لڑکوں نے شور مچایا تو وہ دوسری طرف اچھا مجھے پتہ لگ گیا آپ کیا چاہتے ہیں. پھر انہیں وہ سیاسی مداری گیری کی اور اس میں پھر وہاں پہ نعرے بھی لگے اور وہاں نیوٹرل کو بھی برا بلا کہا گیا, سب کچھ کیا گیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ جو ایک ارسلان صاحب ہے نا, ارسلان خالد صاحب, جن کے بارے میں ایک ویڈیو آئی تھی جس میں کہا تھا بیٹا ارسلان سب کو غداری کی لسٹ میں ڈال دو, وہ ارسلان صاحب نے یہ پروگرام بنایا تھا. اب کسی کے منہ میں اتنی زبان تو ہونی چاہیے, کوئی یہ بتائے کہ یہ جتنے جلسے ہو رہے ہیں, جتنے اخراجات ہو رہے ہیں, یہ پیسے کہاں سے آ رہے ہیں. توشہ خانے پہ تو آپ نے شور مچا رکھا ہے, سامان آسمان سر پہ اٹھا رکھا ہے, اور باقی معاملات میں کہہ رہے ہیں آپ یہاں سے فارن کرنسی اکاؤنٹ ہے اس میں آ گیا, یہ ہو گیا. آپ یہاں کیوں نہیں کہتے کہ بھی یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, کیا ہو رہا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سارے معاملات جو ہیں انٹرنیشنلی خراب کیے جا رہے ہیں, پاکستان کے خلاف ہیں, ریاست کے خلاف ہیں, ہمارے اداروں کے خلاف ہیں, ہمارے قومی اداروں کے خلاف ہیں. ہمارے قومی اداروں کی توقیر جو ہے اس کو خراب کیا جا رہا ہے. باہر ہمارے بارے میں بد اعتمادی پیدا کی جا رہی ہے, اور اس سے مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ایک اسلامی مملکت جو ایٹمی طاقت بھی ہے اس کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جائے اور ان کو زیادہ سے زیادہ دبایا جائے. اب اگلا سوال کیا ہے؟ اگلا سوال یہ کہ اس میں سہولت کار کون ہے؟ سہولت کار تو اس میں پاکستانی موجود ہے. ان کو کون پوائنٹ آؤٹ کرے گا کہ ہماری صفوں میں جو کالی بھیڑیں ہیں وہ جو یہ کام کر رہی ہیں, سرکاری کر رہی ہیں اور اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں, تو کیا ہے؟ دیکھیں, الیکشن ہونا چاہیے, جمہوری اقدار ہے, پارلیمانی نظام ہے, الیکشن ہونا چاہیے. الیکشن 2023 سے پہلے نہیں ہو رہا, یہ بھی سب کو پتہ لگ چکا ہے. جن کو کوئی غلط فہمی تھی ان کو بھی پتہ لگ گیا ہے. اسی طرح سپہ سالار کی جو تعیناتی کا مسئلہ ہے اس پہ بڑا شور شرابہ کیا گیا. بھائی قومی اداروں کو آزاد ہونا چاہیے, ان کی اپنی میرٹ پالیسی ہونی چاہیے. اب عمران خان صاحب نے ایک اور بات کر دی, وہ کہتے ہیں کہ جی ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کا بھی میرٹ ہونا چاہیے, حالانکہ ان کا اپنا ایک سینئرٹی لسٹ موجود ہے. پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں اب نہ وہ مطمئن ہو رہے ہیں, نہ عوام مطمئن ہو رہی ہے, نہ ہی عوام کو یہ نظر آ رہا ہے کہ کوئی فلاح کے راستے نکل رہے ہیں. افسوسناک ہے, صورتحال اچھی نہیں ہے, نہ سیاسی ہے نہ معاشی ہے. بہرحال اس میں اسحاق ڈار صاحب بھی کوئی وہ بم نہیں چلا سکتے جس کا ان سے توقعات کی جا رہی ہے.
बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। जी बिल्कुल, देखा आपने कि किस तरह की दिलचस्प जो है वो गुफ्तगू थी, किस तरह से नासिर नकवी साहब ने एक एक चीज़ को वाज़ेह तौर पर आपके सामने रखा। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, और अगर हमारी वीडियोज़ आपको पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट सेशन में जाकर कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अल्लाह निगहबान।